जमात बीजेपी की यूनियन वजीर स्मृति ईरानी की क़यादत में मदीना मुनव्वरा का दौरा किया। इस दौरे के दौरान सऊदी हुकाम ने पहली बार भारतीय वफ़द को मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौरा भी करवाया, जिसकी तस्दीक खुद स्मृति ईरानी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर मुख्तलिफ पोस्ट शेयर करके की है। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक स्मृति ईरानी का दौरा भारत और सऊदी अरब के दरमियान दो तरफा मुआहदे पर दस्तखत के 2 दिन बाद हुआ। मक्का और मदीना शहर दुनिया के हर मुसलमानों के लिए सबसे अहम और मुक़द्दस तरीन शहर है, और जब कोई चीज़ ख़ास होती है तो उसका ख़ास किस्म का प्रोटोकॉल भी हुआ करता है जो कि आम चीज़ों से हटकर होता है। मक्का और मदीना शहर का ख़ास प्रोटोकॉल उसे यहाँ के रहने वाले लोगों ने नहीं दिया, और न ही दुनिया भर के मुसलमानों ने अपनी अकीदत और एहतराम की वजह से दिया है, बल्कि उसे ये प्रोटोकॉल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिया है, और वो ये है कि यहाँ पर हर कोई भी गैर मुस्लिम जो कि नापाक को इस पाक सरजमीन पर दाखिल नहीं हो सकता। कुरान करीम की सूरत तौबा आयत 28 के अंदर अल्लाह पाक मुसलमानों को हुक्म देता है कि ए ईमान वालो, मुशरिक नापाक हैं तो इस साल के बाद वो मस्जिदुल हराम के करीब ना आने पाए, और अगर तुम्हें मोहताजी का डर है तो अल्लाह अपने फजल से तुम्हें दौलतमंद कर देगा। बेशक अल्लाह ताला इल्म व हिकमत वाला और सब कुछ जानने वाला है। नाज़रीन, कुरान करीम की इन आयत के अंदर मक्का शहर में मस्जिदुल हराम के अंदर गैर मुस्लिमों का दाखिला मुकम्मल तौर पर बंद करने का हुक्म दिया गया है, इसलिए कि वो इस जगह की ना तो अहमियत को समझते हैं और ना ही इसे टूरिस्ट प्लेस से ज्यादा मुक़द्दस समझते हैं। नाज़रीन, मक्का के बाद मदीना मनवरा भी मुसलमानों के लिए इतना ही अहम और मुक़द्दस है कि यहाँ पर भी किसी भी गैर मुस्लिम का दाखिला मुसलमानों के लिए इतना ही तकलीफदा है जितना कि मक्का के अंदर, क्योंकि गैर मुस्लिम इस जगह की अहमियत को बिल्कुल भी नहीं समझते, और अगर खुलेआम इनको इजाज़त मिल जाए इस जगह पर दाखिले की तो आप सोच सकते हैं कि कुछ ही दिनों के अंदर ऐसे शर्मनाक तौहीनामेज़ वाक़यात हमें मुसलसल सुनने को मिलते रहेंगे जो कि आपने पहले कभी न सुने होंगे न देखे होंगे। और आप जानते हैं कि हर पढ़ा लिखा इंसान और तेज़ीब याफ्ता तो नहीं होता, और अपनी जहालत के अंदर कुछ भी ऐसा कर सकता है जो कि मुसलमानों के लिए इंतहाई तकलीफदा हो सकता है। इसलिए इस खास जगह को खास किस्म का प्रोटोकॉल होता है। एक इंतहाई अफसोसनाक वीडियो मदीना मनवरा के बाहर से देखी गई है, जिसके अंदर भारतीय जनता पार्टी के एक मिनिस्टर ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की स्मृति ईरानी को मदीना मनवरा के बाहर मीडिया और सऊदी ऑफिशियल्स के साथ एक ऑफिशियल दौरे पर प्रोटोकॉल के साथ देखा गया है। इस मुकद्दस जगह पर इस औरत अपने सर तक को नहीं ढांपा हुआ था, और ना ही उसे जिस जगह की कोई अदब का ख्याल था, क्योंकि जैसे मैंने पहले ही आपको बता दिया कि गैर मुस्लिम लोगों के लिए जगह की अहमियत घूमने के अलावा और कुछ भी नहीं होती। अब भारतीय जनता पार्टी कितनी बड़ी एक्सट्रीमिस्ट और मुसलमानों पर हिंदुस्तान के अंदर कितना जुल्म कर रही है, ये तो एक अलग ही बहस, लेकिन ये औरत बाकायदा खुद मुसलमानों के खिलाफ हमेशा जहर उगलती रहती है। और इस औरत को इतना प्रोटोकॉल दिया गया, इस मुकद्दस जगह पर बुलाकर न सिर्फ इस मुकद्दस जगह की तौहीन की गई, बल्कि दुनिया भर के मुसलमानों के जज्बातों और उनके ईमान के साथ भी खेला गया, और उनके मुंह पर एक तमांचा भी मारा गया है। सऊदीया के इस प्रोटोकॉल ने इस गैर मुस्लिम को दुनिया की ऐसी पहली औरत बना दिया है जो कि इस मुकद्दस जगह पर विजिट कर रही है। हमारी सऊदी हुकूमत को कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि वो इस जगह को दुनिया भर के मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि अपनी मिलके समझते हैं। नाज़रीन, इतने बुरे हालात में भी अरब कौम और उनके हुक्मरान अपनी मन मस्तियों में रहते हैं। उन्हें गैर मुस्लिमों से ताल्लुकात बनाने और बढ़ाने की फिक्र है। वो उम्मत मुसलमा की ज़बू हाली और इनके ऊपर होते हुए जुल्म से बाखबर होते हुए अनजान बने हुए हैं। आज हमारे अंदर ईमान कमजोर है। मगरिब की मकारी तहजीब और फलसफे ने हमारे ईमान की जड़ों को खोखला कर दिया है। हम सिर्फ नाम के मुसलमान रह गए हैं। हमारे यहूद व नसारा से भी हालात गए गुजरे हो गए। कुछ नहीं, हमसे तो सिख भी बेहतर है जो अपने गुरु की एक अदा को अपनाए हुए हैं। सिर्फ इस वक्त दुनिया में जहाँ भी सिख हैं, उन जिस ओहदे जिस मनसब पर भी हैं, वो अपने गुरु का नमूना पेश करते हैं। वो दुनिया पे बड़े से बड़े मनसब पर भी पहुंचकर अपने गुरु की सी दाढ़ी और सर पर गुरु की सी पग बांध कर रखने से नफरत और हद तक महसूस नहीं करते। हमें मजमूई तौर पर अपने आका करीम की कौन सी अदा बाकी है? हमें आका करीम के कौन से इखलाक बाकी हैं? हमें आपका कौन सा किरदार पाया जाता है? हम आपके किस अमल पैरा हैं? जवाब यकीनन कोई भी नहीं। मगर इसके बरक्स आज भी कौन सी इखलाकी बुराइयां हैं जो अरब में मुआशरे में इज्तिमाई तौर पर मौजूद नहीं? वो कौन सी गलाजत, गंदगी, बेहूदगी, वो कौन से गलत काम हैं जो उनमें नहीं पाए जाते? जुल्म, वज़ियादती, फसाद, हसद, हक तलफी और मफाद परस्ती का क्या हमारा इज्तिमाई नहीं है? मनशियात के बाजार, हवस के अड्डे, शराब खाने, जुआ, जना, कारी, सूद व हराम खोरी, धोखा, दही, बदयांती, खुशामद, दोगले पर बाजी, सब कुछ अरब में मौजूद है। अब तशद्दुद, तासुब
عصبیت اور انسان میں دشمنی کے ایسے کون سے مظاہرے ہیں جو ہمارے اسلامی معاشرے میں دیکھنے کو نہیں ملتے؟ ان سوالات کا جواب یقیناً ہمیں ناظرین، عرب جو اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو فراموش کر چکے ہیں اور اب تباہی کے راستہ پر رہے ہیں، عرب پہ تباہی نہیں آئے گی تو اور کیا ہوگا؟ کتاب الفطر میں بیان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بلا سے جو نزدیک آ گئی ہے، عرب کی خرابی ہونے والی ہے۔ دوسری روایت میں آتا ہے کہ ہم سے مالک بن اسماعیل نے بیان کیا، ہم سے سفیان بن نے بیان کیا، انہوں نے زہری سے سنا، انہوں نے خلبہ سے سنا، اور انہوں نے زینب بنت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، انہوں نے ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور انہوں نے زینب بنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ انہوں نے بیان کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین سے بیدار ہوئے تو آپ کا چہرہ سرخ تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، عربوں کی تباہی اس بلا سے ہوگی جو قریبی ہے۔ آج یاجوج ماجوج کی دیوار میں سے اتنا سوراخ ہو گیا اور سفیان نے 90 یا 100 کی عدد کی انگلی باندھی تو پوچھا کہ ہم اس کے باوجود بھی ہلاک ہو جائیں گے؟ کہ ہم نے سالین بھی ہلاک ہو جائیں گے؟ آپ نے فرمایا ہاں، جب برائی بڑھ جائے گی تو ایسا ہی ہوگا۔ ناظرین، 2024 میں علامتیں زیادہ قریب آتی محسوس ہو رہی ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کے حوالے سے بتایا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن اپنے صحابی صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، وہاں ایک شخص آیا اور اس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قرب قیامت کب قائم ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس سے سوال پوچھا جا رہا ہے خود وہ سائل سے زیادہ اس کے واقع ہونے کے متعلق نہیں جانتا۔ مطلب انہوں نے اپنے بارے میں کہا کہ میں بھی اس بارے میں نہیں جانتا، البتہ میں تمہیں اس کی چند نشانیاں بتاتا ہوں۔ جب عورت ایسی اولاد جنے جو اس کے آقا بن جائے تو ایک قیامت کی نشانی ہے۔ جب ننگے پاؤں ننگے جسم والے لوگ لوگوں پر حاکم ہو جائیں تو ایک قیامت کی نشانی ہے۔ قیامت بھی ان 5 چیزوں میں سے ہے جسے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ بے شک اللہ ہی کے پاس قیامت کا علم ہے، وہی مینا برساتا ہے اور وہی جانتا ہے کہ ماہ کے ریب میں کیا ہے، لڑکا یا لڑکی۔ پھر وہ صاحب اٹھ کر چلے گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہیں میرے پاس واپس بلا لو۔ لوگوں نے انہیں تلاش کیا تھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دوبارہ لائیں، لیکن ان کا کہیں پتہ نہیں تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صاحب جبریل تھے، انسان کی صورت میں لوگوں کو دین کی باتیں سکھانے آئے تھے۔ ناظرین، اپنی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی بتائی تھی کہ قیامت کے قریب عرب ممالک تباہ ہو جائیں گے اور ان ممالک میں ایسی تباہی آئے گی کہ کوئی روکنے والا نہیں ہوگا۔ عالم کفران ان پر ایسے چڑھ دوڑے گا جیسے بھوکے لوگ کھانے پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ امریکہ کے معروف میگزین اس حوالے سے اب تک کا سب سے خطرناک آرٹیکل شائع کیا تھا۔ میگزین کے خبر پر چین اور امریکہ کے درمیان حالیہ کشیدگی کی جنگ کے حوالے سے سپر پاور اور چین کا جھنڈا بنا کر اس میں بتایا گیا تھا کہ چین امریکہ سے تو معاشی جنگ جیت جائے گا لیکن دجالی قوت اسے جیتنے نہیں دے گی۔ آرٹیکل میں یہ بھی کہا گیا کہ عرب دنیا کے سنہری دور کا خاتمہ ہونے والا ہے، اس کی تقلید سارا علاقہ محسوس کرے گا۔ حالانکہ یہ آرٹیکل زیادہ تر معاشی تخمینے لگانے والا تھا، لیکن تباہی اس طرح تھوڑی تھوڑی کر کے ہی آتی ہے اور پتہ تب چلتا ہے جب پانی سر سے گزر جاتا ہے۔ عربوں کی تباہی کی پیشن گوئی سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی اور اب دنیا کے مختلف کونوں سے ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں اور اب اتنی بڑی مملکت ہونے کے باوجود مشرکین و کفار کی خوش آمدید کرتا پھر رہا ہے۔ 9 جنوری 2024 کو مسلمانوں کی سینوں پہ ایک چھوٹی سی قیامت گزر گئی۔ چھوٹی سی تو نہیں کہوں گی ناظرین، بہت بڑی قیامت گزر گئی۔ جن کے ایمان تازہ ہے تو ان کے لیے بہت بڑی قیامت ہوگی۔ جب ایک انڈین عورت سعودی عرب کے 2 روزے دورے پہ گئی، انڈین وزیر سعودی عرب کا 2 روزہ دورہ اس وقت میڈیا پر توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ اس دورے پر سوشل میڈیا اس وقت ہندو عورت نے اپنے بقول مدینہ کا تاریخی سفر بیان کیا اور مسجد نبوی، جبل احد اور مسلمانوں کی پہلی عبادت گاہ سمجھے جانے والی مسجد قباء تک بھی گئیں۔ بھارتی وزیر نہایت صاحب کا ٹویٹر پر اس دورے پر سعودی حکام کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور اس انڈیا اور سعودی عرب کے درمیان ثقافتی اور روحانی رابطہ کا آغاز بتایا۔ انڈین ذرائع ابلاغ میں یہ کہا گیا کہ ایسا پہلی بار ہوا ہے کہ مدینہ میں کسی غیر مسلم وقت استقبال کیا گیا ہو، تاہم اس کی آزاد اتھارٹی کے ذرائع سے تصدیق نہیں ہو سکی۔ ناظرین، آج کے ہم مسلمان کس دنیا میں رہ رہے ہیں؟ نہ ہمیں اپنے دین کا پتہ ہے، نہ ہمیں دنیا کا پتہ ہے، نہ ہمیں اپنے مقدس جگہوں کی مقدس باتوں کا پتہ ہے۔ تو ناظرین، ہم زیادہ سے زیادہ اگر ہم اس موضوع پہ کچھ کر نہیں سکتے تو کم از کم اس پیغام کو میڈیا پر اتنا اچھال سکتے ہیں کہ ہم قیامت کے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے سامنے شرمندہ نہ ہو سکے۔ تو میں امید کرتی ہوں ناظرین آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو دیکھ کر بہت دکھ ہوا ہوگا اور آپ لوگ بھی سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے، مجھے امید ہے، اور آپ لوگ اس بارے میں ضرور میڈیا پر، سوشل میڈیا پر اس موضوع کو ضرور اٹھائیں گے۔ تو ناظرین، اب میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں۔